अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब चैनल वाले बहन भाइयों, आप कैसे हैं। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। तो आज मैं अपनी ज़िंदगी का चौथा पार्ट लेके आई हूँ। कल मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी, मैं थोड़ा बिज़ी भी थी तो मैं व्लॉग नहीं बना सकी। तो अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो आज मैं अपनी शुरुआत करती हूँ ज़िंदगी के बारे में। तो मैंने आपको बताया था पिछले व्लॉग में कि आप उन लोगों से दूर हो जाएं जो आपकी जड़ें काटते हैं। अब आप लोग सोचते होंगे कि वो कौन लोग हैं, हमें कैसे पता चले कि हमारी वो जड़ें काटते हैं या नहीं काटते। देखें, जब आप तन्हा होते हैं, आपको किसी सहारे की ज़रूरत होती है। इंसान जब अकेला रह जाता है ना, तो वो ये नहीं कहता कि मुझे कोई आके सहारा दे, लेकिन वो तन्हा होता है, अंदर से टूटा होता है। तो फिर जब उसके पास कोई चंद मिनट बैठता है, उससे बातें करता है, तो उसको वो जो खुशी महसूस होती है ना, वो उसके लिए बहुत बड़ी खुशी होती है, बहुत मायने रखती है। फिर वो एक इंसान रोज़ उससे हाल उसका पूछे, आपने कुछ खाया, आपने कुछ पिया, आज आप अपने आप को थोड़ा सेट कर लें, पहले से बेहतर कर लें। देखें, आप ऐसा ना करें, आप अंदर से टूट चुके हैं, मुकम्मल टूट चुके हैं, लेकिन ज़िंदगी को इधर नहीं रोकना चाहिए, आप आगे ज़िंदगी को लेके चलें। इस तरह की वो बातें अगर एक इंसान आपके साथ करे और आपके पास एक हमदर्द बन के आपके साथ वो आपको एक हौसला अफजाई करे, तो फिर आस्ता आस्ता जब आप उस पर एतमाद कर लो, उससे बातें करो, तो फिर वो इंसान आपके ना आस्ता आस्ता ख़िलाफ़ हो जाए। जिस तरह आस्ता आस्ता उसने एतमाद लिया हो, फिर आस्ता आस्ता वो आपके ख़िलाफ़ हो जाए। फिर आपको वो कहे कि नहीं, आप तो ऐसे हो, आप तो वैसे हो, आप तो ऐसे नहीं थे पहले, आप ऐसे नहीं थे पहले, वैसे नहीं थे। देखिए, किसी की ज़िंदगी में आप एकदम जजमेंट नहीं कर सकते कि कोई कैसा है कैसा नहीं है, जब तक आप उसे मुकम्मल नहीं जान लोगे। इंसान की पहले से क्या रूटीन होती है, वो मुस्कुराने वाला शख्स है, वो शरारती है, वो उठने बैठने वाला है, वो बातूनी है, बातें करने वाला है। तो लेकिन जब एक इंसान टूटा होता है ना, तो उस वक़्त वो खामोश हो जाता है, उस वक़्त उसे तन्हाई का बहुत ज़्यादा एहसास होता है, और वो जब अपने चाहने वालों को खो देता है मुकम्मल, कि उससे अब कोई अल्लाह के अलावा आसरा नहीं नज़र आता, कि वो सोचता है कि मेरा चाहने वाला तो इस दुनिया से चला गया है। तो अब मैं किससे बातें करूँगी, मैं किससे बातें करूँगा, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूँगा, मैं कैसे रह पाऊँगा उसके बिना। कि वो जब इंसान तसव्वुर करता है ना, तो वो बहुत ज़्यादा ना अंदर से टूटना शुरू हो जाता है। तो फिर ऐसे लोग, दूसरे लोग जब आपके इर्द गिर्द आते हैं तो आपको हौसला अफजाई देते हैं, तो आप उस वक़्त ऐसे मेंटली तौर पे आप डिस्टर्ब होते हो कि आप उन पे ना भरोसा कर लेते हो। फिर बाद में वो आपको ना बातें सुनाएं। तो मेरी एक बात याद रखना, हम इंसान ऐसे ना खुद गर्ज, भूलने पे आए तो 1 सेकंड लगाते हैं, ना भूलने पे आए तो हम सदियां लगा देते हैं। हम जब भरोसा कर लेते हैं ना, तो एक इंसान जो हमें बहुत बहुत ज़्यादा चाहता है, हमारा वो करीबी है, उसके साथ रूह का रिश्ता है, खून का रिश्ता है, तो अगर वो दुनिया से चला जाए, तो जो दूसरे लोग होते हैं ना, जब आप उनके साथ अटैचमेंट कर लेते हो, अपने रिलेशन बना लेते हो, मतलब बहन भाइयों वाले बना लेते हो, जिस तरह के भी बनाते हो, अपने दोस्त बना लेते हो, तो जब वो बातें करते हैं ना, तो वो फिर इंसान डबल दुखी हो जाता है, डबल तकलीफ़ में चला जाता है। फिर इंसान ना दोबारा नए सिरे से टूटता है, और जब वो टूटता है ना, तो फिर उसके अंदर जो आती है ना एक लहर, तो वो गुस्से वाली आती है, नफ़रत वाली आती है, खुदगर्जी वाली आती है। फिर इंसान कहता है कि नहीं, मैंने तो एक बहुत बड़ी गलती कर दी दोबारा भरोसा करके। तो इससे बेहतर है कि हम किसी पे भरोसा ही ना करते, काश हम उस टाइम अपने आप को खुद अपने आप को संभाल लेते। तो यही चीज़ें मेरे साथ भी हुई हैं। मेरे हस्बैंड जो मुझे अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ थे, मैं उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, और अल्लाह के फ़ज़ल से इंशाल्लाह रोज़े क़यामत तक भी करती रहूँगी। तो एक इंसान जो लाइफ पार्टनर, और बहुत ही अच्छा लाइफ पार्टनर हो, दुनिया से चला जाए, तो फिर उसके लिए रहना मुश्किल हो जाए, तो इंसान अकेला समझे अपने आप को। तो फिर ऐसे लोग जो ज़िंदगी में आते हैं, जो मज़ीद तकलीफ़ें पैदा करते हैं, तो इन सब से मैंने भी किनारा कशी की है, और अपनी ज़िंदगी को लेकर दोबारा से हिम्मत करके चलाने की कोशिश कर रही हूँ। अल्लाह ताला से दुआ मांगती हूँ। मैंने अल्लाह ताला को अपना दोस्त बना लिया है। अल्लाह ताला ना हमारे बहुत करीब हैं, हमारे शरक से भी ज़्यादा करीब है। वो हमारी बातें सुनते हैं। अल्लाह ताला नीयतें देखता है, अहमाल देखता है। हमारे अगर अमल गलत होंगे तो हमें आगे से नतीजा भी गलत मिलेगा। जब हम अपने आप को अल्लाह के हवाले कर देंगे, तो मैं इस चीज़ पे पूरा ईमान रखती हूँ कि आपको अल्लाह ताला कभी भी किसी के आगे झुकने नहीं देंगे, और ना ही अल्लाह ताला आपको कभी किसी के आगे ज़लील ख्वार होने देंगे।
تو آپ بھی اپنی زندگی کو لے کے چلیں. میں نے زندگی میں نا بہت ساری ٹینشنیں دیکھی ہیں، دکھ دیکھے ہیں. مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ زندگی کیا ہے. میرا تو ایک بچپنا گزرا جو اپنے والد صاحب کے ساتھ بہت محبت پیار والا گزرا. جب میں نے تھوڑی بڑی ہوئی، مطلب میٹرک تک گئی، تو میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوگی. پھر میری شادی ہوگی. شادی ہونے کے بعد میں نے زندگی میں اپنے کوئی اچھے دن نہیں دیکھے. میرے زندگی میں بہت برے دن آئے ہیں. تو میں روتی رہتی تھی کونے میں بیٹھ کے، رات کو لائٹ آف کر کے روتی رہتی تھی اور اپنے پاپا کو یاد کرتی رہتی تھی. زندگی چلتی گئی. بہت ساری حالات دیکھے، اچھے برے. پھر میں ٹوٹی اور بہت ہی شدید قسم کا ٹوٹی. پھر میں نے اپنے آپ کو سنبھالا، اللہ سے دعائیں کی، اللہ کو سجدے کیے. تھوڑا میچور ہو گئی تھی، سمجھ آنا شروع ہوگی چیزیں. تو اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے اٹھایا. گرے ہوا جس طرح انسان دوبارہ اٹھتا ہے نا ہمت کر کے، ایسے میں اٹھی. پھر میں زندگی کو لے کے چلی. شاید اللہ تعالیٰ کے امتحان بہت سخت ہوتے ہیں، اور اگر ہم اس امتحانوں میں نکل جائیں تو ہمارے لیے بہت ہی اچھا ہو جاتا ہے. تو پھر میں دوبارہ ٹوٹ گئی. اب دیکھیں میں ایسا ٹوٹی ہوں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوگی، میں اکیلی رہ گئی. پہلے بھی میں اکیلی جنگ لڑ رہی تھی اپنے 7 بچوں کے، اپنے حالات سے، اپنے جتنے بھی میرے حالات تھے، جو بھی چیزیں تھیں، میں اکیلے جنگ لڑ رہی تھی. تو دوبارہ جب زندگی کو لے کے چلی ہوں تو پھر میں ٹوٹ گئی ہوں. اب میں ایسا ٹوٹی ہوں کہ میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہ ایسے توڑے. اور پھر کچھ لوگ جو آپ کی زندگی میں آتے ہیں، آپ کو باتیں سناتے ہیں، آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ کے بارے میں غلط سوچیں لے کے آتے ہیں، تو پھر انسان نہ اندر سے چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کو زندگی سے تو اتنی شاید محبت نہیں رہتی، لیکن وہ اندر سے خود غرض ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو لیکن میں نے اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ اللہ کے سوا، اپنے ماں باپ کے علاوہ آپ کا کوئی بھی ہمدرد نہیں ہے. اپنے آپ کو مضبوط کر لیں، اتنا مضبوط کر لیں کہ آپ اپنے کان، آنکھیں ہر طرف سے بند کر لیں. آپ کو کوئی کیا کہہ رہا ہے، کیا نہیں کہہ رہا، آپ اپنی لائف کو لے کے چلیں، اپنے لیے کچھ سوچیں تاکہ آپ آگے بڑھ سکیں. یہ دنیا جو ہے نا کبھی بھی نہیں جینے دے گی. اگر آپ اندر بیٹھیں گے تب بھی وہ سوچیں گے ہاں یہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا نظام کیسے چل رہا ہے، کیا اس کے پیچھے کوئی ہاتھ ہوگا. اگر ہم باہر نکلتے ہیں تو پھر لوگ کہتے ہیں ہاں یہ باہر جاتے ہیں، باہر سے کچھ کر کے ضرور آتے ہوں گے، ان کے کچھ عجیب ہوں گے تعلقات، یہ ہے وہ، ایسے ایک قسم کی نا باتیں. تو پھر انسان کہتا ہے جائے تو جائے کدھر. تو بہتر ہے اپنی نیتوں کو مضبوط رکھیں، صاف رکھیں، اللہ سے دعا کریں اور اپنی زندگی کو لے کے چلیں. میں نے تو سوچ لیا ہے کہ میں اپنی زندگی کو بہتر سے بہترین کروں گی، کسی کا کوئی سہارا نہیں لوں گی، اپنے بچوں کے لیے جیوں گی، اپنے لیے جیوں گی. باقی امیری غریبی خدا کے ہاتھ میں ہے. رب کی ذات عزت دینے والی ہے، پیسہ بھی رب کی ذات دینے والی ہے اور نہیں بھی دینے والی. تو میں ان ساری نعمتوں کا اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت سارے لوگوں سے بہترین رکھا ہے، اور میری زندگی بہت اچھی گزرے گی. مشکل ہے، بہت ٹف ہے، لیکن اللہ بہتر کرے گا. تو آپ بھی میرے بہن بھائیوں نے ہمت نہیں ہارنی. جو لوگ اس فیلڈ میں جو مطلب گزر رہے ہیں، اس پروسیس سے، اس تکلیف سے گزر رہے ہیں، تو وہ بھی اپنے آپ کو مضبوط کریں اور ان لوگوں کو بتائیں کہ ہم ایسے ویسے نہیں تھے، ہم ایسے ہیں. اچھا بن کے دکھائیں، مضبوط بن کے دکھائیں، بجائے کہ ہم ان کے آگے رونے دھوئیں اور اپنا ٹائم ویسٹ کریں. اپنی زندگی کو ہم آگے لے کے چلیں تو آپ انشاءاللہ بھی آگے بڑھیں گے، اپنی زندگی کو لے کے چلیں گے. اور میری ویڈیو آپ کو امید کرتی ہوں پسند آئے گی اور آپ اس پہ عمل بھی کریں گے. ہو سکتا ہے میری یہ چھوٹی سی باتیں، چھوٹی جو میری زندگی کا حصہ ہیں. میری زندگی میں تو بہت بڑے کریش آئے ہیں، بہت زیادہ مشکلات آئی ہیں. تو شاید ان سے کوئی ٹوٹا ہوا انسان جڑ جائے، انہیں میری باتوں سے حوصلہ افزائی مل جائے، تو وہ بھی ایک اپنی اچھی لائف کی طرف توجہ دینا شروع ہو جائیں اور اپنی لائف کو لے کے چلیں. تو یہ بھی میرے لیے ایک صدقہ جاریہ ہوگا. تو پلیز آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے ساتھ بنے رہیں تاکہ مجھے بھی حوصلہ افزائی ہو. تو میں چاہتی ہوں کہ میں بھی اپنے آپ کو مضبوط کر لوں اور آپ لوگوں کے ساتھ ہی رہوں. آپ ہی میرے بہن بھائی ہو، سب کچھ ہو. تو اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.